बगावत होने वाली है। मॉस्को की सड़कों पर टैंक आ गए हैं, ये CNN दिखा रहा है। आप वैगनर के जो सरबराह हैं उनको गिरफ्तार करें। हम जब बाहर से बैठकर इस जंग को देखते हैं जिसमें यूरोप, अमेरिका और कुछ दीगर कुव्वतें रूस के मुकम्मल तौर पर खिलाफ, क्या ये नुकसान बड़ा नहीं है कि आपके खिलाफ अपनी आर्मी में से ही कुछ लोग अलम बगावत? ये सबसे बड़ा नुकसान, ये सबसे बड़ा नुकसान है। हमें इस जंग में धकेला गया, हमें इस जंग में धकेला गया, हमसे झूठ भी बोला गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। तारिक मतीन हमारे साथ हैं। रूस पैरामिलिट्री फोर्स वैगनर के सरबराह यूगनी प्रिगोजिन ने कहा है कि उसके जंगजू यूक्रेन से रूस में दाखिल हो चुके हैं और वो रूसी फ़ौज के ख़िलाफ़ हर हद तक जाने को तैयार हैं। इस पर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके कमेंट्स शामिल करते हैं। अंसारी 1246, अंसारी 1246, ठीक है, आपने जवाब भी ऐसे ही देना है। ओके। मेरा वोट 92 के पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कैप्टन, जमाइमा के साबिक हस्बैंड, बुशरा बीबी के मौजूदा हस्बैंड, कासिम के वालिद साहब के लिए है। अच्छा, ठीक है। मतलब यार अंसारी 1246 साहब, सुलेमान के अब्बू की आप बात कर रहे हैं तो ठीक है। सुलेमान का तो कह ही भी नहीं रहा। नहीं, लेकिन अगर वो नाम नहीं ले रहे तो सुलेमान के अब्बू की बात कर रहे हैं, इकराम के बेटे की और शौकत खानम के बेटे की बात कर रहे हैं और हसन के मामू की बात कर रहे हैं। अच्छा, ठीक है, तो ठीक है, आपका वोट है, आपका फैसला है और आपका फैसला सर आंखों पर। कोई नून लीग को वोट दे तो ये उसका फैसला है, वो भी सर आंखों पर। ऐसे ही कोई फजलुर रहमान साहब को वोट दे तो वो भी सर आंखों पर ही है, क्योंकि ये अवाम की मर्जी है और फैसला अवाम का। फैसला अवाम का। मोहम्मद जीमा साहब लिखते हैं कि all experts on CNN declared in 2018 that Ocean Gate can be a disastrous. अच्छा, गुड। चलिए, ये हमने नहीं देखा था और हमारी नज़र से नहीं गुजरा, बट ओशन गेट ने तकरीबन 50 डाइव्स इससे पहले की और कामयाब थी वो। और आज मैं एक एनिमेशन देख रहा था, उस एनिमेशन के मुताबिक वो मुख्तलिफ ना बड़ी खूबसूरत एनिमेशन बनी हुई है कि सतह आप दिखाई है और बाहर से समंदर अगर ऐसे करके देखा जाए तो कौन सी चीज़ कितनी गहराई में है। मुख्तलिफ बड़ी बड़ी सबमरीन्स, बड़े बड़े जहाज़, तो यूं जाता है वो ग्राफ और यूं जाते हो, फिर वो सीधा ऐसे नीचे डाइव कर जाता है, तो तकरीबन समंदर स्याह हो जाता है अंदर जाके, क्योंकि बिल्कुल अंधेरा, इंतहाई डेप्थ में। तो वहाँ जाके कोई ऑलमोस्ट 4 किलोमीटर के आसपास नीचे, ऐसे 4 किलोमीटर फिर जाके इसका रैक मौजूद है। तो ये जो डाइव थी ये पहले इसी जगह तक हो चुकी थी, बट अब की बार प्रॉब्लम हो गया। अच्छा, वो एक हैं अहदर गुंदल साहब लिखते हैं कि अल्लाह के बंदों गरीबों पर खर्च कर लेते इतना, तो इसका मतलब वो तो हम पहले ही बता चुके हैं कि उनके मुखय्यर कामों में ये कराची में SIUT है और बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट जहाँ पर यूरोलॉजी और लिवर ट्रांसप्लांट और मुख्तलिफ पेशेंट्स के लिए काम हो रहा है, बहुत ज़बरदस्त काम हो रहा है। यहाँ पर पूरे पूरे ब्लॉक्स इन्होंने स्पॉन्सर कर रखे हैं और ये नहीं कि सिर्फ बना दिए, उसके बाद वो चला भी रहे हैं उनको। तो इस ख़ानदान का फलाही कामों में अरबों रुपए का हिस्सा है, अरबों रुपए का हिस्सा। अच्छा, ये वैगनर के जो बयान से पहले महज चंद घंटे कबल रूस ने उन पर मुसल्लह बगावत का इल्ज़ाम आयद किया था। इसका मतलब अब वो बगावत होने वाली है। मॉस्को की सड़कों पर टैंक आ गए हैं, ये CNN दिखा रहा है जी। अच्छा, जहां हमें वो लोग, आम लोग, एक खातून उस वीडियो में वो जॉगिंग करती हुई नजर आ रही हैं, रिलैक्स्ड। तो उन्हीं हालात में सड़क पर लोग जो है वो फौजी नीचे लेटे हुए हैं, टैंक आ गए हैं, गनें सीधी हैं, ये भी नजर आ रहा है। तो ये जो PMC वैगनर है, यूगनी प्रिगोजिन की, जी। अच्छा, मुश्किल नाम होते हैं ना, बड़ा प्रॉब्लम होता है। ये इसे लोग कहते हैं किराए की आर्मी। अच्छा, ठीक है ना, तो फिर किराए के तो कातिल होते हैं। लेकिन ये मेरा ख्याल है ये इस्तिलाह जो BBC ने और बाज़ उर्दू वेबसाइट्स ने इस्तेमाल की है, ये इस्तिलाह शायद दुरुस्त नहीं है। ये इनकी पैरामिलिट्री फोर्स है, ये इनकी आर्मी का एक अदद हिस्सा है और व्लादिमीर पुतिन के साथ इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं प्रिगोजिन के। मगर अब
یہ کچھ الزامات کے ساتھ سامنے آ گئے ہیں. اچھا اس سے دیکھا جا رہا تھا کہ ولادیمیر پیوٹن کا تختہ الٹنے کی کوشش کے طور پر ایسے ہی ہے ابھی لیکن یہ فوج کے خلاف بغاوت ہے. یہ تو انہوں نے اپنے بیانات میں ٹارگٹ کیا, وہ انہوں نے ٹارگٹ کیا ہے روس کی وزارت دفاع کو. تو اس سے اگر بغاوت کے طور پر دیکھا جائے تو یہ روس کی فوج کے خلاف بغاوت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. بہت سا میڈیا اس کو ایسے بھی رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ جو پریگوزن صاحب ہیں یہ آ گئے اور وہ باقاعدہ کسی ہالی ووڈ فلم کا جو ایک ویلن ہوتا ہے, یا پہلے وہ جو بنتے تھے سگریٹ کے اشتہار, ان میں جو ویلن ہوتا تھا بڑی ایج کا جس کے پاس ایک جنگلی بلہ بھی ہوتا تھا, اس ٹائپ کی چیز جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں دیکھنے میں. ویگنر کے جو جنگجو ہیں جنوبی روستو میں داخل ہو چکے ہیں. یہ روستو یوکرین کی سرحد کے ساتھ علاقہ ہے. اچھا یہ لوگ جو ہیں یہ یوکرین کے ساتھ جو جنگ ہوئی ہے 24 فروری پچھلے سال, تو اب یہ تقریباً کوئی مارچ اپریل مئی جون کوئی آلموسٹ 1.5 سال کے قریب ہونے والے ہیں اس کو. تو وہاں سے اب تک اس 1.5 سال میں اس آرمی نے روس کے لیے سب سے زیادہ لڑنے کا کام کیا تھا. اب وہ اس سے بھی بالکل پلٹ کر بیانات دے رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ جو نمبرز ہیں وہ آپ کے پاس کچھ نمبرز ہیں. FSB فیڈرل نیا سلوزبھا بیزو پسنوسٹی. نہیں یہ دیکھیں یہ کچھ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں. نہیں اچھا یہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ ویگنر کے جو سربراہ ہیں ان کو گرفتار کریں. یہ ویگنر فوج کے لیے FSB, اچھا یہ انہوں نے کہا ہے تو فیڈرل سیکیورٹی سروس ہے ان کی. صحیح. دیکھیے یہ جو 24 فروری 2022 سے 24 مئی 2023 تک یہ نمبر رشین فورسز کے اپنے کہ ان کے. اچھا 3 طرح کے نمبرز ہیں. یوکرینیوں کے نمبر ہیں, روسیوں کے نمبر ہیں, آزاد نمبر. جی تو اس میں ہے کہ 20,000 لوگ اس کا لقمہ اجل بن چکے ہیں اس جنگ کے نتیجے میں. اس جنگ کے نتیجے میں یہ ہے 24 مئی 2023 تک کے نمبرز. اس کے علاوہ 24 فروری 2022 سے 23 جون 2023 تک, مطلب جن دنوں میں ہم اس وقت ہیں یہ اب تک کے نمبر ہیں, فریش نمبر, کہ 6,970 لوگ مطلب جو نام سے کنفرم کیے جا سکتے ہیں. یہ BBC نیوز اور میڈیا زونا کے مشترکہ نمبرز ہیں. تو ان میں نام کے ساتھ لوگوں کو کنفرم بھی کیا جا سکتا ہے. اور اسی دوران یہ یعنی کہ 24 فروری 2022 سے 23 جون 2023 تک جو 11,000 لوگ ہیں لقمہ اجل بن چکے ہیں, مطلب ان کے ناموں کو تصدیق کیے بغیر. یہ BBC اور میڈیا زونا کے مشترکہ نمبرز ہیں. اچھا جو یوکرینیوں کا دعویٰ ہے اور جو CNN کا دعویٰ ہے, امریکن میڈیا کا, جو امریکی حکومت کا دعویٰ ہے, اس کے مطابق روسیوں کا بڑا بھاری نقصان ہوا ہے. ہم جب باہر سے بیٹھ کر اس جنگ کو دیکھتے ہیں جس میں یورپ, امریکہ اور کچھ دیگر قوتیں روس کے مکمل طور پر خلاف, تو وہاں سے ہمیں باہر سے بیٹھ کر دیکھنے میں کیا نظر آ رہا ہے کہ روس بہت بڑی فوجی طاقت ہے اور روس نے ملیا میٹ کر دیا ہے یوکرین کو. لیکن اول تو یہ ہوا نہیں, اب تک وہ لڑ رہے ہیں, ایک بات. دوسرا جو نمبر ہے ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ وہ شاید یوکرین کے نقصان کا نمبر بہت بڑا ہے, مگر امریکی میڈیا اور یورپین میڈیا یہ بتا رہے ہیں کہ یوکرینیوں کا, اور یوکرین کا میڈیا, کہ یوکرین کا جو نقصان ہے وہ بہت تھوڑا ہے ان کمپیریزن ٹو رشیا کا نقصان, اور یہ پرسنٹیج میں بھی نہیں ہے. یعنی اگر ایک آرمی کے 10,000 لوگ ہیں, ایک آرمی کے 1,000 لوگ ہیں, تو جن کے 1,000 ہیں ان کے 60 ہمارے جانا. کیا یہ نقصان بڑا نہیں ہے کہ آپ کے خلاف اپنی آرمی میں سے ہی کچھ لوگ علم بغاوت؟ یہ سب سے بڑا نقصان, یہ تو بڑا نقصان, یہ سب سے بڑا نقصان ہے. اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اپنی وزارت دفاع نے 2,000 فوجیوں کے مر جانے کو چھپایا ہے تاکہ ہم اپنا نقصان کم دکھا سکیں. تو اس کا جو اپنے شہریوں پر امپیکٹ ہے نا وہ بہت برا ہو. اور وہ بھی ہے نا کہ ہمیں اس جنگ میں دھکیلا گیا, ہمیں اس جنگ میں دھکیلا گیا, ہم سے جھوٹ بھی بولا گیا. تو اب ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ہر حد تک جائیں گے, راستے کی ہر دیوار گرائیں گے, اور ہم یہ جو وزارت دفاع کی وہ بات کر رہے ہیں ان کے خلاف ہیں. ابھی ہمارے لیے باہر بیٹھ کر پاکستان میں دیکھنے کے لیے یہ ایک عجیب سی پکچر ہے, وقت گزرنے کے ساتھ مزید کلیئر ہوگی. ابھی ہمارا میڈیا بھی, کیونکہ ہمارے یہاں اتنا کچھ چل رہا ہے, اتنا کچھ چل رہا ہے کہ اس کو برائے نام توجہ دے رہا ہے. شہ سرخی میں جگہ ملی ہے. ناظرین یہ طارق متین تھے, گفتگو اپنے ملاحظہ فرمائے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.